1281 में जब अर्तुगरुल गाजी ने वफात पाई तो इस वक्त काई कबीले के पास सिर्फ सोगूत शहर या फिर इसके अलावा एक दो कबाइल की क़यादत थी जो कि विरासत में उस्मान गाजी के हिस्से में आई थी। उस्मान गाजी ने इस कबाइली सरदारी को एक सरहदी रियासत तक पहुंचाने और फिर सरहदी रियासत से एक सल्तनत की बुनियाद रखने तक बड़ी कामयाबी हासिल की थी। और जब उस्मान गाजी का इंतकाल हुआ तो इन्होंने अपने बेटे ओरहान के लिए जो विरासत छोड़ी वो इससे कहीं ज्यादा थी जो इन्हें अपने वालिद अर्तुगरुल गाजी से मिली थी। अगरचे उस्मान गाजी ने सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद डाल दी थी, लेकिन अभी तक कोई बाकायदा इंतजामी तरीक़ा कार या फिर मुनज़्ज़म फौज नहीं थी। रियासत के पास ना तो पैसा था और ना ही बहरिया थी, यहाँ तक कि अभी तक उस्मानियों के पास कोई बंदरगाह भी नहीं थी। इसलिए ओरहान गाजी को अपने वालिद की जानिब से मिली हुई सल्तनत को एक मुनज़्ज़म रियासत में तब्दील करने के लिए इन्हें काफ़ी कोशिशें करनी पड़ी। जब उस्मान गाजी का इंतकाल हुआ तो इस वक्त ओरहान बे की उम्र तकरीबन 40 साल थी। अपनी ज़िंदगी के आखिरी सालों में इन्हें अपने वालिद उस्मान गाजी की बीमारी की वजह से इन्होंने सल्तनत का इंतज़ाम संभाला और बहुत सी कामयाबियां हासिल की। जब बोरसा का मुहासरा जारी था तो इन्होंने 1321 ईस्वी में मुदानिया पर कब्जा कर लिया और वादी स्कारिया से बहिरे असवद के साहिल तक के इलाकों की फतुहात के लिए इन्होंने कोनूर अलब को रवाना किया, जबकि आकचा कोचा को इन्होंने अजमीत को फतह करने के लिए रवाना किया। उस्मान गाजी के ये दोनों कमांडर कामयाब रहे और इन्होंने दोज़ा और इसके गिरदो नवा और सपांचा झील के गिरदो नवा के इलाकों को थोड़े ही अरसे में फतह कर लिया। इसी दौरान अब्दुर्रहमान गाजी ने यालवा को भी फतह कर लिया। जब उस्मान गाजी का इंतकाल हुआ तो इनके दो बेटे थे जो कि इनके बाद तख्त के उम्मीदवार थे। उस्मान गाजी का बड़ा बेटा अलाउद्दीन और दूसरा छोटा बेटा ओरहान था। ओरहान गाजी ने सबसे पहले अपने बड़े भाई अलाउद्दीन को सल्तनत की तकसीम की तजवीज़ पेश की, लेकिन अलाउद्दीन ने यह पेशकश कबूल नहीं की। अलाउद्दीन ने बाप की वसीयत नीज़ अपनी सकून पसंद तबीयत की बिना पर इसको नामंजूर किया और ओरहान के इसरार पर सिर्फ इंतज़ामी ममलकत की जिम्मेदारी कबूल की, यानी कि तख्ते सल्तनत से किनारा कुश होने के बावजूद सल्तनत का बार उठाना कबूल किया और वो सल्तनत उस्मानिया के पहले वजीर की हैसियत से सामने आए। अलाउद्दीन ने 3 चीज़ों पर ख़ास तौर पर तवज्जो दी: सिक्का, लिबास और फौज। अगरचे सुल्तान अलाउद्दीन सल्जूकी ने उस्मान गाजी को खुतबे के अलावा अपने नाम के सिक्के जारी करने की भी इजाज़त दे दी थी, ताहम उस्मान गाजी ने सिर्फ खुतबे पर ही किनात किया और अपना सिक्का जारी नहीं किया था। ओरहान की तख्त नशीनी के वक़्त तमाम एशियाई कुचक में सिर्फ सल्जूकी सिक्के राइज से। अब अलाउद्दीन ने बादशाहत के इस इम्तियाज़ को भी इख्तियार किया और इस्लामी ममलकत में ओरहान के नाम के सिक्के जारी किए। अलाउद्दीन ने अवाम के मुख्तलिफ तबकों के लिए मुख्तलिफ किस्म के लिबास तजवीज़ करके इनके मुतल्लिक कवानीन नाफज किए। शहरी और देहाती, मुस्लिम और गैर मुस्लिम हर तबके का लिबास अलग अलग मुकर्रर किया। लेकिन अलाउद्दीन का सबसे बड़ा कारनामा वो फौजी इस्लाहात हैं जिनसे सल्तनत उस्मानिया की ताकत अचानक बढ़ गई और जो 300 बरस तक इसकी हैरत अंगेज फतूहात की जामन रही। वो अजीम कारनामा सल्तनत उस्मानिया के लिए बाकायदा फौज का क़याम था जो यानी फौज के नाम से मशहूर हुई और जिसकी दहशत और बहादुरी के बलबोते पर उस्मानियों ने 300 बरस तक यूरोप में कदम जमाए रखे। फौजी ताकत हासिल करने के बाद अब ओरहान गाजी ने फतूहात की जानिब तवज्जो दी। इन्होंने 6 अप्रैल 1326 ईस्वी को बोरसा शहर की फतह के बाद बोरसा जैसे 2 अहम मकामात अजनीक और अजमीत की तरफ तवज्जो दी। इस वक्त अजनीक एक सनती शहर था जो कि बोरसा से भी बड़ा था, जबकि अजमीत एक तिजारती बंदरगाह थी। अगर ओरहान गाजी इन 2 शहरों को फतह कर लेते तो उस्मानियों के पास अहम तरीन शहर होते और रूमी बहरे मारमरा में अपने मजबूत कदमों से महरूम हो जाते। अजनीक शहर पर कब्जा करने से पहले खलीज अजमीत के जनूबी साहिलों को कारा मुरसल बे ने फतह कर लिया था, जबकि कंडीरा के आसपास के इलाके को आकचा कुचा ने और कारतल के करीब अस्कोदार और इसके शुमाल में समांदरा किले को कोनूर अलब और अब्दुर्रहमान गाजी ने फतह कर लिया था। अजनीक शहर की नाकाबंदी और मुहासरा उस्मान गाजी के आखिरी अय्याम में शुरू हुआ था। ओरहान गाजी जब हुक्मरान बने तो इन्होंने इस शहर की नाकाबंदी सख्त कर दी और मुहासरे का दायरा कार वसी कर दिया।
اس دوران مفتوحہ علاقوں میں یونانیوں کے ساتھ ترکوں کے اچھے سلوک کی وجہ سے ازنیک کے آس پاس کے یونانیوں نے شہر کے لوگوں کو ترکوں کا ساتھ دینے کا مشورہ دیا اور کچھ لوگ ترکوں کی طرف سے جنگ میں شامل ہو گئے۔ لیکن ازنیک شہر چاروں طرف سے سخت ترین دیواروں سے گھرا ہوا تھا، اس لیے یہ زیادہ محفوظ تھا اور تعمیر کے لحاظ سے یہ اناطولیہ میں مشرقی رومی سلطنت کا سب سے مشہور شہر تھا۔ اس کے علاوہ یہ شہر آرتھوڈاکس کے مقدس مقامات میں سے بھی ایک تھا، جس نے اس مشرقی رومی سلطنت کے شہر کو بہت زیادہ اہمیت دے دی تھی۔ اناطولیہ میں حالات کی سنگینی کو دیکھ کر رومی شہنشاہ اینڈرونیکوس سوم نے اندرونی بغاوتوں کو ختم کرتے ہوئے فوج کی سربراہی کی اور 1329 عیسوی میں وہ اپنی فوج کے ساتھ اناطولیہ کی طرف روانہ ہوا۔ اینڈرونیکوس اس امید پر قسطنطنیہ سے روانہ ہوا کہ وہ اورہان غازی کی فتوحات کو روک کر ازنیک شہر کو بچا لے گا۔ اس کے علاوہ اس کی خواہش تھی کہ وہ اورہان غازی کو شکست دے کر ترکوں سے اناطولیہ میں اپنے کھوئے ہوئے علاقوں کو واپس حاصل کر لے گا۔ ادھر جب اورہان غازی کو یہ خبر ملی کہ رومی شہنشاہ خود اپنی فوج کے ساتھ اناطولیہ میں اورہان سے جنگ کے لیے پیش قدمی کر رہا ہے، تو انہوں نے ازنیک شہر کا محاصرہ اپنے بیٹے شہزادے سلیمان کے حوالے کر کے خود رومی فوج سے جنگ کرنے کے لیے وہ اپنے لشکر کے ساتھ ازمیر چلے گئے۔ دیریں اثنا رومی شہنشاہ نے گیبزے اور ایسکی اثر شہر کے درمیان اپنی فوج کے ساتھ پڑاؤ ڈالا اور وہاں ترک فوج سے لڑنے کا اس نے فیصلہ کیا۔ وہ مقام جہاں میدان جنگ کا انتخاب کیا گیا تھا وہ رومی فوج کے لیے بہترین میدان تھا۔ 10 جون کی صبح کو جب آگ برساتا سورج طلوع ہوا تو دونوں فوجیں آمنے سامنے کھڑی تھیں۔ اینڈرونیکوس نے اپنی فوج کی کمان خود سنبھالی۔ اس نے اپنے دائیں اور بائیں جانب پہاڑوں کے اوپر اپنے بہترین تیر انداز کو بٹھایا، جبکہ اس کے عقب میں بحیرہ مرمرا کا سمندر تھا۔ اینڈرونیکوس کا منصوبہ یہ تھا کہ وہ عثمانیوں کو میدان جنگ کی طرف کھینچ کر وہاں ان کا مقابلہ کرے گا، جبکہ دوسری جانب اورہان غازی پہاڑی سے میدان جنگ کا نظارہ کر رہے تھے اور رومی فوج کو اس ناہموار علاقے کی طرف متوجہ کرنے اور اپنے گھڑسوار دستوں کے ساتھ گھات لگانے کا منصوبہ بنا رہے تھے۔ اور اس منصوبے کے مطابق اورہان غازی نے ابتدا میں اپنے 300 افراد پر مشتمل گھڑسواروں کا ایک دستہ میدان جنگ میں اتارا۔ اس دستے نے رومی فوج پر تیر برسائے اور وہ واپس پیچھے ہٹنے لگا۔ یہ دراصل ایک جنگی چال تھی کہ دشمن اس دستے کا پیچھا کرتے ہوئے اورہان غازی کے من پسند کے میدان میں آئے، جہاں پر گھات لگا کر اس پر حملہ کیا جا سکے۔ لیکن رومی شہنشاہ اینڈرونیکوس نے یہ جلد محسوس کر لیا کہ یہ ایک جال ہے، لہٰذا اس نے اپنے سپاہیوں کو اپنی جگہ پر قائم رہنے کا حکم دیا اور اس نے جواباً عثمان غازی کے گھڑسواروں پر تیر برسائے۔ اورہان غازی کے گھڑسوار دستے نے ایک بار پھر رومی فوج پر تیر برسائے۔ اس نے یہ حملہ کئی بار دہرایا، جس سے شہنشاہ کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا اور اس نے تیراندازوں کے دستے کو ختم کرنے کے لیے اپنے گھڑسواروں کو حملے کا حکم دیا۔ جب رومی فوج اپنے شہنشاہ کے زیر کمان میدان جنگ میں اتری تو اورخان غازی کا یہ ہرول دستہ واپس اپنے لشکر کی جانب پسپا ہو گیا۔ اورخان غازی نے تازہ دم گھڑسوار دستے میدان جنگ میں اتارے اور یوں جنگ شروع ہو گئی۔ اورخان غازی کی فوج تیر اندازی کی وجہ سے جلد رومی فوج پر غالب آ گئی۔ شہنشاہ نے جب یہ صورتحال دیکھی تو اس نے اپنے گھڑسواروں کے ساتھ پیچھے ہٹنا شروع کر دیا، لیکن عثمانی گھڑسواروں کا حملہ اس قدر تیز اور شدید تھا کہ اس افراتفری کے دوران شہنشاہ ایک تیر لگنے کی وجہ سے اس کی ٹانگ شدید زخمی ہو گئی اور جلد رومی ہیڈ کوارٹر میں یہ خبر مشہور ہو گئی کہ شہنشاہ کی موت ہو گئی ہے۔ اس خبر نے رومی فوج میں شدید انتشار پیدا کر دیا، جس پر اورخان غازی نے اپنی پوری فوج کے ساتھ میدان جنگ میں اترنے کا ارادہ کیا۔ رومی شہنشاہ اپنی فوج میں پھیلی ہوئی اس افراتفری کو روک نہ سکا اور وہ خود اپنے چند خاص آدمیوں کے ساتھ میدان جنگ سے بھاگ کر کشتی میں سوار ہو گیا، جبکہ فوج کا کچھ ہی حصہ جہازوں میں سوار ہو کر قسطنطنیہ کی طرف روانہ ہوا۔ لیکن باقی رومی فوج اتنی خوش قسمت نہیں تھی کہ وہ جان بچا کر کشتیوں میں سوار ہو سکیں اور زندہ واپس قسطنطنیہ پہنچ سکیں۔ رومی فوج کا کچھ حصہ اورخان غازی کے سپاہیوں کے ہاتھوں مارا گیا، باقی کے سپاہی اورخان کی فوج کے ہاتھوں جنگی قیدی بنے، جبکہ فوج کا ایک حصہ دریا میں ڈوب کر ہلاک ہو گیا۔ یوں اورخان غازی کی رومی سلطنت کے ساتھ ہونے والی اس پہلی جنگ میں اورخان غازی کو شاندار فتح حاصل ہوئی۔
जबकि रोमी शहंशाह एंड्रोनिकोस सोम बड़ी मुश्किल से जिंदा जान बचाकर कुस्तुनतुनिया वापस पहुंच सका। इस फतह के बाद ओरखान गाजी अपनी फौज के साथ अजनीक शहर के मुहासरे पर वापस पहुंच आए। रूमी शहंशाह की फौज, जो कि अजनीक शहर की वाहिद उम्मीद थी, ओरखान गाजी के हाथों शिकस्त खाकर वापस कुस्तुनतुनिया चली गई। इस शिकस्त के बाद अजनीक शहर की तमाम उम्मीदें दम तोड़ गईं और अहले शहर के लिए अब हथियार डालने के सिवा अब कोई चारा न था। यूं अनातोलिया में मशरकी रूमी सल्तनत का ये सबसे अहम तरीन शहर अजनीक उस्मानी सल्तनत के कब्जे में आ गया। 1331 ईस्वी में अजनीक शहर की फतह के बाद ओरखान गाजी फातिहाना इस शहर में दाखिल हुए। ओरखान गाजी ने लोगों को इजाज़त दी कि वो अपना सामान लेकर शहर से जा सकते हैं। इस फतह की शाम तक अजनीक शहर की गलियों में ओरखान गाजी के हुक्म पर तुर्क सिपाहियों ने यह ऐलान जारी किए कि तुम्हारा माल और तुम्हारी जान हमारे सुपुर्द है। जो भी हमसे पहले जहां भी रहा और काम करता रहा, इसे जारी रखना चाहिए। आप लोग अपने मजहब पर आज़ादी के साथ अमल कर सकते हैं। इसके बाद अजनीक शहर का कमांडर जहाज के जरिए अपने सिपाहियों के साथ कुस्तुनतुनिया वापस चला गया। लेकिन ओरखान गाजी के अच्छे रवैये की वजह से ज़्यादातर लोगों ने अजनीक शहर में ही रहने को तरजीह दी और बहुत कम लोगों ने शहर को खाली किया।